हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ। और आज की रीडिंग में जनाब मैं देखूँगी कि आजकल आप किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं आजकल के दिनों में। क्योंकि बहुत दिनों से जो है वो टावर कार्ड आ रहा है, तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जो है पता चले कि आप आजकल किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं। रिगार्डलेस आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन है, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है। टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज आपने वही लेना है जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब आपने अपने ऊपर इम्पोज नहीं करने और इनकी बेसिस पर आपने कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं बनाना। आप अपनी प्राइवेट रीडिंग करवाएं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ ही में सेकंड चैनल का लिंक मौजूद है और दोनों ही चैनल्स पर रीडिंग लेने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर एक ही है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स सी के आप आजकल किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं, किसकी जान पे बनी हुई है आपकी वजह से। आप आजकल किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं, आप आजकल किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं। आप आजकल किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं। साइन, सिंबल, सिंक्रोनिसिटीज, पर्सनालिटी ट्रेट्स, छोटी सी माइन्यूट डिटेल जिससे आप पर्सन को गेस कर सकें या लोगों को गेस कर सकें, उनके लिए आप बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं। एंड डेफिनेटली इन दी एंड चेक करेंगे कि क्यों। ठीक है। वॉकिंग अवे 27। हीलर ऑफ द एजेस 51। एंजल ऑफ लव 49। आप किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं। एक तो पहली बात ये कि ये कोई एक ऐसा इंसान है जो ये दावा करता है कि इसमें आप जैसी क्वालिटीज़ हैं, ठीक है, जो कि नहीं है। आपने किसी ऐसे इंसान को बड़ा टक्कर का मुकाबला दिया है, जैसे ऐसा लग रहा है जैसे किसी के हाथों आप कंट्रोल नहीं हो पा रहे, कोई अपना रौब आपके ऊपर चला नहीं पा रहा। आपने किसी से अपने टर्म्स डिस्कनेक्ट किए हैं, आप किसी की लाइफ से वॉक अवे कर गए और आप बिल्कुल भी इस उम्मीद पे नहीं है कि मैं पलट कर भी देखूं कि इसको मेरी ज़रूरत है भी या नहीं। लेकिन ये इंसान ये एज्यूम कर रहा है कि जैसे इसने आपकी लाइफ से वॉक अवे किया है और पलट पलट के बार बार पलट के देख रहा है कि क्या मुझे रोकने के लिए आएगा, क्या मुझे पूछने के लिए आएगा। एक बार आप जिसके लिए मसला बने हुए हैं वो आपकी एनर्जी से बहुत ट्रिगर हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा। यानी आप समझ लीजिए कि शायद इसने जो भी अटेम्प्ट किया था, जो कुछ भी ये सोचता है या जो कुछ भी ये करना चाहता था या कर रहा है, ये आपको डिफेम करने के लिए सोसाइटी में या सोशल सर्कल्स में किसी तरह आपकी इज्जत ना हो इसलिए, या किसी तरीके से आपकी एनर्जी डिस्ट्रेस्ड रहे। लेकिन आप उल्टा और ज़्यादा कंपोज्ड हो गए हैं और आप जो करते आए हैं, जो करते हैं, जो करते रहते हैं, उससे आप पीछे नहीं हटे, बल्कि आपने उसमें और ज़्यादा, जिसे कहना चाहिए 2/2 और 2 × 2 2 × 8 कर दिया आपने, यानी उसको और ज़्यादा कर दिया। तो आप किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए, जो मैंने पहले बात कही कि ये इंसान दावा कर रहा है कि जैसे इसमें आपकी नेचर है, आपकी खसलतें, आपकी खासियतें, जो कि नहीं है। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि
nobody is believing this person. یہ جو بھی کچھ آپ کے متعلق کہیں پر بھی کسی بھی طرح سے کوئی بھی بات کر رہا ہے کہہ رہا ہے, کوئی اس کی بات پر یقین نہیں کر رہا. اس وجہ سے بہت بڑا مسئلہ بن گئے ہیں آپ کہ آپ کی ریپوٹیشن جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ ہو گئی ہے. کوئی بھی جب کبھی بھی آپ کے بارے میں اس انسان کے منہ سے سنتا ہے کہ آپ نے فلانا ایسا کیا, آپ نے دھمکانا ایسا کیا, سننے والا حیران ہو جاتا ہے کہ بھائی یہ تو پتہ نہیں زہر اگلنے پر آئے, تو پتہ نہیں ہمارے بارے میں بھی پتہ نہیں کیا کچھ بولے. آپ کس کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنے. ایک ایسا انسان جو کہ بہت ساری اپنی لائف کے میٹرز کو بہت اچھے سے دیکھ رہا ہوگا, بہت اچھے سے ڈیل کر رہا ہوگا, لیکن وہ یہ جان کے کہ اس کا آپ کے ساتھ کہیں نہ کہیں کوئی معاملہ سیٹ ہوتا ہے, اس کی ہیلنگ کے دروازے آپ کے پاس ہیں, اس کے ہیلنگ کے بند دروازے کی چابی آپ کے پاس ہے, اس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں. پلس یہ پرسن بہت زیادہ ریگریٹ میں ہے کہ آپ نے اس کے ساتھ کبھی بھی ایسا کچھ نہیں کیا جس سے یہ لاؤڈ اینڈ کلیئر کسی کو یہ کہہ سکے کہ دیکھو تم لوگوں کو تو اس کی صرف یہ سائڈ نظر آتی ہے, میرے ساتھ اس نے کتنی زیادتیاں کی. دس پرسن کین ناٹ کلیم دیٹ یو آر این ایول, ناٹ ایٹ آل. بالکل بھی کلیم نہیں کر سکتا کہ آپ جو ہے نا وہ اس کی مطلب یہ جو بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں نا جس کے لیے وہ چاہ رہا ہے کہ لوگ اس کی بات پہ یقین کر لیں, لیکن لوگ یقین ہی نہیں کر رہے کیونکہ ایسا ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, ایک تو سب سے بڑا مسئلہ جو کہ آپ کسی کے لیے مسئلہ بنے ہوئے, آپ کو آج کل فرق نہیں پڑ رہا اس بات سے کہ کون آپ کی زندگی میں رک رہا ہے اور کون نہیں. آپ نے شاید سیلف رسپیکٹ کا اور سیلف کیئر کا اتنا بڑا بلینکٹ اپنے پاس خرید لیا ہے کہ اب آپ کو لگتا ہے کہ ان دی اینڈ سب اکیلے ہی رہ جاتے ہیں. شاید کسی نے کوئی زیادہ ہی نخرے دکھانے کی کوشش کی ہوگی, آپ نے دو لاتیں مار کے جو ہے نا دماغ ستھرا کر دیا ہوگا. تو کس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے, آپ کو کوئی ویلیڈیشن نہیں چاہیے اس انسان کی. یہ انسان 10,000 جگہوں پر گلے میں ڈھول پیٹ کر آپ کے متعلق کچھ بھی بول رہا ہو, آپ کو گھنٹہ معذرت کے ساتھ فرق نہیں پڑ رہا. تو کس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں. آپ کے پاس بہت لوگ ہیں, آپ کی زندگی میں بہت لوگ ہیں جن کے لیے اگر آپ کچھ کرنا, سوچنا, فکر کرنا, ان کی ویلفیئر کے لیے کرنا چاہیں تو آپ کے پاس بہت لوگ ہیں کچھ کرنے کے لیے. آپ سوچتے نہیں ہیں, آپ کو کسی کی ہمدردی کی, کسی کی ویلیڈیشن کی, کسی چیز کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. یو ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ لائک دیٹ. ٹھیک ہے جناب, کس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہیں. نائٹ آف وانڈز, ایریز, لیو, سیجیٹیریس. دا ٹاور, پھر آ گیا ٹاور. 9 آف کپس, کینسر, اسکارپیو, پائسیس. ججمنٹ, لیو, سیجیٹیریس. اینڈ 10 آف کپس. somebody from the family, somebody from the خاندان. آپ کے لیے, آپ کس کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں. آپ نے اپنی بانڈنگ سے بھی کسی کو بڑا پریشان کیا ہوا ہے. یو آر ٹو گڈ ٹو بی ٹرو پارٹنر. آپ کو نا لوگوں کی انٹینشنس کا پتہ چل جاتا ہے کہ کون کتنے پانی میں ہے, کون جینون ہے اور کون فیک ہے. تو جو فیک ہے وہ اگر جب دعوے کرنا شروع کرے تو آپ شاید اس کو باہر کا نظارہ کرا دیتے ہیں, اور یہ آپ نے کیا ہے. آپ نے ابھی کسی کے ساتھ, ابھی ریسنٹلی آپ نے کسی کے ساتھ اپنے ٹرمز کو بالکل, یعنی واک اوے والی جو بات تھی, اسی طرح ٹاور کارڈ ہے اور اسکارپیو انرجی ہے ود دا ایریز, لیو, سیجیٹیریس. جو لوگ وقتی طور پر آپ کی زندگی میں آتے ہیں, وقتی طور پر یہ ظاہر کرتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے ہیں, آپ کی پریشانی میں آپ کے ساتھ ہیں, آپ کے مشکل وقت میں آپ کے ساتھ ہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. آپ نے شاید اپنی خاموشی سے ان کے ساتھ ڈائریکٹ ڈیلنگ کر کے آپ نے کہیں نہ کہیں ایسا ضرور شو کر دیا ہے کہ بیٹا تم نا ذرا نکل لو یہاں سے. کس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں. دس پرسن از اسٹرگلنگ ود دا کنسیونگ تھنگس. 9 آف کپ سے آپ دیکھیں اس کے
प्रेग्नेंट है ये लेडी, एंड शी इज़ वेटिंग फॉर द राइट डे, शी इज़ वेटिंग फॉर द राइट टाइम. और हो सकता है किसी ने आपको बहुत इल्ज़ाम तराशियाँ दी हों कि तुम तो माज़रत के साथ बांझ हो या ये हो, इस तरह की बातें, लेकिन आपने अपने आप को हील किया, आपने अपना इलाज करवाया, आपने अपने आप को ठीक किया, एंड फाइनली आप इस नहज पर आ गए. अब ये हो रहा है कि जैसे किसी के झूठे दावे करने से, किसी की बकवास करने से आपने उसको फ़िक्र ही नहीं करी और आपने अपना काम किया, और बल्कि आपने कहा कि ठीक है भाई, इनके लिए ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ये मिरेकल है, कभी भी नहीं हो सकता, देखो ये हो गया. ये सबके साथ मैसेज नहीं जाएगा. बट विद द 9 ऑफ कप्स, जो सबसे बड़ा मसला जिसके लिए आप बने हुए हैं ना, उसको आपकी ब्लेसिंग से भी बड़ा मसला है. उसको लगता है कि जैसे हर चीज़ इसी के साथ अच्छी हो रही है, जब देखो तो इसकी ख्वाहिशात बढ़ आ रही हैं, जब देखो तो इसके बारे में पता चलता है कि इसकी लाइफ सेट चल रही है, जब सुनो तो कभी कोई इसके मुतालिक जो ख़बर पता चलती है वो लगता है जैसे इसी के लिए. तो एक जेलसी फैक्टर भी आप कह सकते हैं, जिसके लिए आप बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं. कोई कार्मिक सिचुएशन ज़रूर हुई है, और वही टेम्परेरी एनर्जी. और डॉल्फिन आप देख सकते हैं, डॉल्फिन कैसे एकदम से पानी के अंदर से अपना करतब दिखाती हुई, स्प्लैश करती हुई निकलती है. वो रेडी नहीं होता है, कोई ऑडियंस रेडी नहीं होता ये देखने के लिए कि अब ये अपना नया स्टंट एक्साइटमेंट में दिखाएगी, खुशी में दिखाएगी. आप अगर डॉल्फिन को देखें तो ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई ऐसा अटेम्प्ट था, किसी ने आपको बहुत तिगनी का नाच नचाया, किसी ने आपको बिल्कुल अपना पपेट बना के रखा हुआ था, किसी ने आपको बिल्कुल ऐसा समझा हुआ था कि आप उसका पंचिंग पिलो हैं. कोई ऐसी चीज़ ज़रूर हुई, और अब आपने लिटरली एंड में वो तमाम हार्डशिप्स के बाद कोई वाकई ऐसा नज़ारा कराया है कि कोई कार्मिक सिचुएशन ज़रूर हुई है. जो जिस इंसान के लिए आप बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं ना, उसने आपके साथ कुछ तो हैंड करने की कोशिश की, और उसका मुकाफ़ात अमल काफ़ी सख्त हुआ है विद दिस जजमेंट कार्ड. दूसरा जिसके लिए आप बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं, इस पर्सन को आपकी जिसके साथ भी आपका अफेयर है, आपका जिसके साथ भी रिलेशनशिप है, आपकी जिसके साथ भी फैमिली टर्म्स हैं, किसी के लिए आप मैरिज मटेरियल हैं, ये जो एक एलिमेंट है ना, ये बड़ा खलता है. ये शायद ज़ाहिरी तौर पर दिखावे के तौर पर बहुत ऐसे शो करते होंगे कि जैसे नहीं यार, यू बोथ आर लव बर्ड्स, एंड यू बोथ आर सो यू आर मेंट टू बी फॉर ईच अदर, फलाना ढिमका. और पीछे ये बहुत ऐसी बातें करते होंगे कि जैसे वही वाली बात डीफेम करें. तो किसके लिए आप बहुत बड़ा मसला बने हुए, किसी को आपने चुप्की लगा दी है कि बेटा निभाया ना ऐसे जाता है, मोहब्बत ना ऐसे की जाती है, रिश्ता जो है ना ऐसे चलता है, दरगुजरी ये होती है, ख़याल रखना ये होता है, अपने आप को अपने ऊपर काम करना ये होता है. तो यानी और फिर उसके साथ दूसरों के साथ हुस्न सलूक, दूसरों के साथ अच्छी तरह बात करना. इन आपके और इनके कुछ म्यूचुअल रिलेशंस होंगे, म्यूचुअल टर्म्स होंगे, काम की नौयत से, फैमिली की नौयत से, रिश्तेदारी की नौयत से. वहाँ पर किसी के साथ आपका कोई बुरा रवैया नहीं है, तो वो हो जाता है कि भाई ये हमको जो कुछ भी अपडेट दे रहा है, हम तो इस जिसके बारे में ये अपडेट दे रहा है, हमें तो उसमें कोई ऐसी बात महसूस नहीं हो रही, हमें तो कोई दिखावा महसूस नहीं हो रहा, सिवाय इसके कि हाँ उसने अपने आप को थोड़ा सा कटा लिया है, हाँ उसने वॉक अवे कर लिया है, हाँ वो थोड़ा सा रिज़र्व है. तो शायद ये भी एक तरीका होना चाहिए. कट के रहना सही तरीका है, जुड़ के रहकर भी गलाजत और जलालत करना ये सही तरीका है. दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द वेज़. लेट्स सी कि आप किसके लिए बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं. नाइट ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर क्यों आया है. द लवर्स, सी किसी को आपकी लव लाइफ से है प्रॉब्लम. ये लव लाइफ, रिलेशनशिप लाइफ, जो भी आप समझ लीजिए. द लवर्स का कार्ड है. ये पर्सन जिसके लिए आप बहुत बड़ा मसला बने हुए हैं ना, ये इंसान समहाउ हो सकता है ये आपका कोई एक्स भी हो, जिसको ये भी मसला हो रहा हो कि मैं अब इसकी लाइफ में वैल्यू ही नहीं है मेरी. मतलब एक वक्त था कि इसका मेरे बगैर गुजारा नहीं था, और मेरी इतनी सी गलती पर इसने मुझे इतनी बड़ी. अब आजकल कोई बेचैन भी हुआ है, वो परेशान भी हो रहा है कि यार मैंने देखो फजूल में अपने इसके साथ मामलात ख़राब किए, और मुझसे खुद ही नहीं रहा जा रहा इसके बगैर. टावर मोमेंट क्यों आया है. 7 ऑफ कप्स, इनडिसाइसिवनेस. ये जो भी इंसान है इससे फ़ैसला नहीं हो पाता, इसने मिस्ड अपॉर्चुनिटी किया है आपको, और जानते हुए कि यू विल डू वंडर्स वन डे, उसके बावजूद इस इंसान ने आपको प्रायोरिटी लिस्ट पे नहीं रखा.
اینڈ دین آپ نے جب فیصلہ لیا، آپ نے اتنا لاؤڈ اینڈ کلیئر فیصلہ لیا کہ آپ نے کہا چلو ٹھیک ہے، ایسے جھوٹے رشتوں کو رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تم اپنا کراؤ ہم اپنا کرتے ہیں، تم اپنا اگاؤ ہم اپنا اگاتے ہیں، تم اپنا کھاؤ ہم اپنا کھاتے ہیں. اینڈ لورز آپ کی، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو بھی انسان ہے جس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں، آپ کی پازیٹیوٹی، آپ کی محبت دینا، آپ کی توجہ دینا، آپ کا رشتے کو نبھانا، اس کو بہت کھل رہا ہے. اور اب یہ انسان اس انرجی سے ڈپرائیوڈ ہو گیا، تو اس کو بہت پرابلم ہو رہی ہے. 9 آف کپس یہاں پر کیوں آیا ہے؟ 9 آف کپس ود دا ورڈ کارڈ. دس پرسن از ایٹ اے ڈسٹینس. یہ کسی دوسرے ملک میں رہتا ہے، لانگ ڈسٹینس ہو سکتا ہے. اب یہ انسان آپ کے شہر میں نہیں رہتا، آپ کے ملک میں نہیں رہتا. بہت ریئر ہیں آپ ایز اے پرسنالٹی. یو کین سی اے رین ڈیئر، ایک خوبصورت ہرن آپ نے دیکھا نا، اور وہ مشک چھپنے والی بات نہیں ہے. اٹس ہارڈ، یہ بڑا مشکل ہے اس انسان کے لیے اس بات کو ایڈمٹ کرنا کہ یہ آپ کے بغیر نارمل ہے. ججمنٹ کارڈ، دس از اے بگ کویشچن ہیئر. ججمنٹ کارڈ یہاں پر کیوں آیا ہے؟ آبسیسڈ. دیکھیں میں نے کہا تھا کچھ برا ضرور ہوا ہے، کچھ تو یہ ڈیوائن کی طرف سے ایسی چیز ہوئی ہے کہ آپ کو ویلیو نہیں کیا، آپ کی قدر نہیں کی. آپ موجود ہیں ہر وقت، آپ کو ڈور میٹ سمجھا، آپ کو پنچنگ پلو سمجھا، اور پھر ایسے لوگوں کو آپ کی جگہ پرائیورٹی دی کہ پھر آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے تم ایسے ہی لوگوں کو ڈیزرو کرتے ہو. تمہاری زبان جو ہے نا، زبان بہت خراب ہے. زبان آپ دیکھ سکتے ہیں، اپنی زبان سے باندھا ہوا. جو میں بولوں وہی تم سنو، جو میں کہوں وہی تم سمجھو. تمہیں تمہارے دماغ سے سوچنے سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ اپنے ساتھ دوسروں کو بھی چلانا، اپنے ساتھ دوسروں کو بھی باندھ کے رکھنا، اپنا کنٹرول رکھنا. اور وہی چیز شاید ایسا ہو گئی کہ آپ نے ایک آخری سٹنٹ ایسا دکھایا کہ بھاڑ میں جاؤ، تم ذرا مجھ کو کنٹرول کر کے تو دکھاؤ. اور یہی چیز جو ہے نا وہ منہ پر تماچے کی طرح لگ گئی. 10 آف کپس. 10 آف کپس یہاں پر کیوں آیا ہے؟ 10 آف کپس یہاں پر کیوں آیا ہے؟ دا فول. یہ جو بھی ہے یہ کوشش کر رہا ہے انسان کہ یہ، آپ اس کی شکل دیکھیں، یہ پلٹ پلٹ کر نوٹس کرنا چاہ رہا ہے کہ یہ کیسے آپ کی طرف آ جائے. آپ اس کی آنکھیں دیکھیں، آگے تو جا رہا ہے لیکن چاہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے پلٹ کر دیکھے کہ کیا میں دوبارہ سے کوشش کروں، کیا میں دوبارہ سے لائف میں گھسنے کی کوشش کروں، کیا میں دوبارہ سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کروں. تو جو انسان جس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے نا، وہ تو یہ ساری باتیں ہیں. اب آئی پل 3 کارڈس. کیوں بنے ہوئے ہیں آپ اتنا بڑا مسئلہ؟ چین سے رہیے. کس کے لیے آپ بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں اور کیوں بن گئے ہیں مسئلہ کسی کے لیے؟ 6 آف کپس. کینسر، اسکارپیو، پائسیس. دس از یور کزن، دس از یور ایکس لو، چائلڈہڈ فرینڈ. ایک ایسا انسان جو آپ کو بہت اچھے سے قریب سے بچپن سے آپ کے بارے میں جانتا ہے. This person is missing you a lot. 2 of Cups. Oh my God. I can't believe کہ آپ کسی اپنے ایکس کے لیے بھی اتنا بڑا مسئلہ بن سکتے ہیں. کیوں بنے ہوئے بھیا آپ اتنا بڑا مسئلہ؟ 3 of Pentacles. ٹورس، ورگو، کیپریکارن. مسئلہ اتنا بڑا یہ ہے کہ اب یہ انسان آپ کو کھو چکا ہے. سیدھی سی بات، آپ اس سے بہت دور جا چکے ہیں. اور شاید اس انسان نے آپ کو ڈارک میں رکھا، اس انسان نے آپ کو سچ نہیں بتایا شروع میں، اور اس نے آپ کو بہت ڈرین کیا ہے. تو اب پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ جو ٹریٹمنٹ، جو کمپینین شپ، جو اٹینشن، جو محبت، جو بیلنس، جو دوستی، یاری، بھروسہ، سب کچھ آپ نے جو دیا ہے نا، وہ اس کو کہیں اور نہیں مل رہا. اور یہ جو پھول کا کارڈ آیا ہے، اس سے صاف لگ رہا ہے کہ یہ انسان آپ کو بہت زیادہ شدت سے نا بہت زیادہ چاہ رہا ہے کہ میں کسی طریقے سے اس کو ڈھونڈ لوں، میں کسی طریقے سے دوبارہ سے اس کے ساتھ اپنے ٹرمز اچھے کر لوں. لیکن یو آر ویری فار. آپ لٹرلی اس کی زندگی سے جا چکے ہیں.
تو لیکن یہ انسان بہت زیادہ ریسٹلیس ہوا، اس لیے آپ اس کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، کسی بھی پوائنٹ آف ٹائم پہ آپ کو لگے کہ آپ کو مجھ سے پرائیویٹ ریڈنگ لینی ہے تو ڈسکرپشن باکس میں میرا نمبر موجود ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، بائے بائے۔